बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं लाज न्यूज़। नाज़रीन, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपसे आज की दो अहम तरीन ख़बरों के हवाले से गुफ्तगू करेंगे और ये ख़बरें ये हैं कि पंजाब असम्बली के अंदर जो है वो नवाज़ लीग के एक रुकन और मियाँ नवाज शरीफ के जो माजी के करीबी साथी हैं, उनके सर के ऊपर जो है वो लोटा क्यों रखा गया, इसकी क्या वजूहात थी। और दूसरी खबर ये है कि इमरान खान ने आज अपने एक बयान में ये कहा कि शीरीन मज़ारी की आंखों में जो है वो कैबिनेट के एक इजलास के अंदर आंसू आ गए थे। ये दोनों खबरें क्या हैं, इनकी तफसील के अंदर जाने से पहले नाज़रीन थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको तारीख़ के हवाले से दूंगा। जैसा कि आपको पता है कि अपनी वीडियो के अंदर जो है वो मैं तारीख़ के जो मुख्तलिफ पहलू है वो भी आपके सामने रखता हूँ, आपके सामने लाता हूँ, ताकि आपको हाल में ज़माना हाल में इस वक्त जो चीज़ें रूनमा हो रही हैं उनको रिलेट करने में, उनको समझने में जो है वो आसानी हो। नाज़रीन, नवाज़ लीग एक ऐसी सियासी जमात है जिसको ये कहा जा सकता है कि ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि शायद पूरी दुनिया के अंदर ये एक ऐसी सियासी जमात है जो कि किसी शख्स या किसी शख्सियत के नाम के ऊपर है, और जिससे ये ज़ाहिर होता है कि ये जो है वो एक शख्सी आमरीत वाली जमात है जिसके ऊपर शायद सिर्फ एक शख्स या एक जो ख़ानदान है वो हुक्मरानी करता है। और इस तरह से महसूस होता है कि ये शायद एक जो है वो बादशाही पार्टी है, और नज़र भी यही आता है कि पार्टी के अंदर जो है वो डेमोक्रेसी या जमहूरियत किस हद तक है। उसका अंदाज़ा जो है वो इस बात से लगाया जा सकता है कि आप आए रोज़ ये देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब कैबिनेट का इजलास होता है हुकूमत का, तो उसमें इस तरह की खबरें आती हैं कि वज़रा जो है वो आपस में उलझ पड़े, बल्कि मीडिया के अंदर भी ओपन जो एक दूसरे के हवाले से जो है वो बयानबाजी होती है, इख्तलाफात भी होते हैं। लेकिन कभी हमने इस किस्म की बात नहीं सुनी जब तक कि पार्टी पॉलिसी के हवाले से कोई ऐसी चीज़ जो है वो सामने आए कि किसी कानून के पास जो है होते वक्त किसी पार्टी के रुकन ने दूसरी पार्टी को वोट दे दिया तो फिर उसके ऊपर को फ्लोर क्रॉसिंग का कानून लगा। जैसे कि जो है माफ़ कीजिएगा, जैसा कि पिछले इलेक्शन से पहले जो है वो पेशावर में जब पीटीआई की केपी असम्बली के अंदर कुछ लोगों ने जो है वो पार्टी की पॉलिसी की खिलाफ वर्जी की, वोट अगेंस्ट दिया, तो इमरान खान ने जो है वो उन लोगों को पार्टी से निकाल दिया। जबकि इस वक्त जो पार्टी के अंदर जो इख्तलाफात की खबरें हैं, जो वज़रा के एक दूसरे के हवाले से बयानात हैं, वो बड़े वाज़ेह अंदाज में मीडिया के हवाले से जो है वो सामने आते रहते हैं। लेकिन दूसरी तरफ आप ये देखिए कि मियाँ जलाल शर्कपुरी, जिनकी जानिब से एक बयान जो है वो सामने आया नवाज शरीफ की तकरीर के बाद, उन्होंने अपनी एक राय ज़ाहिर की, एक रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया कि इस तरह से इदारों के ख़िलाफ़ जो है वो मियाँ नवाज शरीफ को तकरीर नहीं करनी चाहिए थी। अब ये जलील शर्कपुरी साहब की एक राय थी, और एक जमहूरी जमात के अंदर जो है वो किसी भी रुकन को अपनी राय के इजहार की जो है वो आज़ादी हासिल हुआ करती है। लेकिन आज जब पंजाब असम्बली के इजलास के अंदर जो है वो जलील शर्कपुरी पहुँचे, तो ज़राए का ये कहना है कि पार्टी क़यादत की जानिब से बाकायदा तौर पर जो है वो जो उनके कुछ पार्टी रहनुमा हैं उनको ये टास्क दिया गया था। एक बुज़ुर्ग शख्सियत हैं जलील शर्कपुरी साहब, जब वो असम्बली के अंदर पहुँचे तो जो नवाज़ लीग के अरकान हैं उनकी जानिब से जो है वो जलील शर्कपुरी के साथ ना सिर्फ बदतमीज़ी की गई बल्कि उनके सर के ऊपर जो है वो लोटा रख दिया गया और उनकी तज़ीक की गई, और उन्हें ये कहा गया कि और इस तरह ज़ाहिर किया गया कि शायद उन्होंने इस किस्म का बयान दे के जो है वो लोटे बन गए हैं या शायद और किसी पार्टी में वो शमूलियत इख्तियार करने जा रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में मैं आपको एक और दिलचस्प बात बताऊं कि लोटा साजी की जो सनत है उसका भी जो आगाज़ है वो बाकायदा तौर पर उसे मियाँ नवाज शरीफ ने शुरू किया अपनी अपोजिशन के ज़माने में 1989 में, जब उन्होंने बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ जो है वो तहरीक अदम एतमाद वो लेकर आए और इस लोटा साजी की सनत को उन्होंने जो है वो बामे अरूज पर पहुँचाया। और आज जो है वो पार्टी के अंदर सिर्फ इख्तलाफ राय करने के ऊपर जो उनकी पार्टी नवाज़ लीग के जो अरकान हैं वो उनके एक मुअज़्ज़िज़ पंजाब असम्बली के रुकन के सर के ऊपर जो है वो लोटा रख रहे हैं, और ये भी पाकिस्तान की सियासी तारीख़ का जो एक वाहिद वाक़या है। बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ जब 1989 में तहरीक अदम एतमाद नवाज शरीफ और दीगर अपोजिशन ने पेश की, तो उस वक्त आज के जो जमहूरी चैम्पियन हैं, जो जमहूरियत की बात करते हैं, मौलाना फजल रहमान आइन और जमहूरियत की जो बात करते हैं, उस वक्त जो है ये रिकॉर्ड मेरे पास मौजूद है, उस वक्त भी जो है वो मौजूद थे नवाज शरीफ साहब के साथ। और जब ये मौका आया तो अपोजिशन के ये जो रहनुमा हैं इन्होंने बाकायदा तौर पर पीपल्स पार्टी के अंदर जो है वो नकब लगाकर पूरी ये कोशिश की और अरकान को ख़रीद कर जो है वो मरी के होटल्स के अंदर जो है वो ठहराया गया, और बाद में फिर जो है वो छांगा मांगा की जो सियासत थी कि अरकान को छांगा मांगा में इकट्ठा किया गया आने वाले दौर में, ये भी मियाँ साहब के साथ और उस दौर में 90 की दहाई के साथ जो है वो जुड़ा हुआ है रद्द अमल की सूरत में, जो नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो जो है वो एक दूसरे के खिलाफ 90 की दहाई में करते रहे। तो इस तरह बाकायदा तौर पर जो लोटा साजी की जो सनत की बुनियाद है वो मियाँ नवाज शरीफ ने रखी, और आज सिर्फ और सिर्फ
ایک پارٹی رکن کی جانب سے ان کی رائے سے اختلاف کرنے کے اوپر جو ہے وہ ان کو لوٹا قرار دیا گیا اور ان کے سر کے اوپر جو ہے وہ لوٹا رکھ دیا گیا، اور یہ اس پارٹی کا رجحان ہے، یہ اس پارٹی کا طریقہ کار ہے جو پاکستان میں جو ہے وہ آزادی اظہار رائے کی چیمپئن جو ہے وہ بنتی ہے اور کہتی ہے کہ تمام لوگوں کو آزادی اظہار رائے ہونا چاہیے، کہ اس پارٹی کے اندر جو ہے وہ کس حد تک آپ کو جمہوریت جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ دوسری خبر جس کے اوپر آپ سے ہم نے بات کرنی ہے ناظرین، وہ دوسری خبر یہ ہے، اسی کے ساتھ اگر ہم اس کو ریلیٹ کریں، کہ میاں نواز شریف جنہوں نے لندن کے اندر بیٹھ کے جو ہے وہ افواج پاکستان اور اداروں کے خلاف جو ہے وہ تقریر کی، وہ لندن جو ہے وہ کیسے پہنچے؟ ان کے لندن جانے کی جو کہانی ہے وہ اسرار کی تہوں میں چھپی ہوئی ہے۔ اپنی گزشتہ ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ کس طرح سے مولانا فضل الرحمان نے دھرنے کے ذریعے جو ہے وہ اس حوالے سے کردار ادا کیا۔ آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ مخصوص میڈیا گروپس کی جانب سے ان دنوں میں، یعنی کہ گزشتہ برس اکتوبر نومبر کے مہینے میں، میاں نواز شریف کی بیماری کے حوالے سے جو خبریں تھیں وہ بڑی بڑھا چڑھا کر پیش کی جاتی تھیں، اور ڈاکٹرز کی جو رپورٹ ہے وہ آئے دن لے کر مسلم لیگ نواز کے جو ارکان ہیں، جو ترجمان ہیں عطا تارڑ صاحب اور جو دیگر لوگ ہیں، وہ آئے روز جو ہے وہ میڈیا کو اپنے ساتھ ملا کے میڈیا کو ٹکرز جو ہے وہ بھیجے جاتے تھے، ان کے واٹس ایپ گروپس کے اوپر خبریں بنا کر بھیجی جاتی تھی کہ اس طرح سے جو میاں نواز شریف کے جو پلیٹلیٹس ہیں وہ اس حد تک گر گئے ہیں۔ اور اب ذرائع کے حوالے سے اس قسم کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ باقاعدہ جو ہے وہ انہیں مختلف قسم کے انجیکشنز اور دوائیاں دے کر جو ہے وہ ان کے پلیٹلیٹس جو ہے وہ کنٹرول کیے جاتے رہے، ان کو گرایا جاتا رہا، ان کو اوپر کیا جاتا رہا، اور اس طرح سے جو ہے وہ ان کی بے شمار اور بے پناہ قسم کی جو بیماریاں ہیں وہ پیش کی جاتی رہیں میڈیا کے سامنے۔ اور میڈیا کے اندر مخصوص ایک میڈیا چینل، مخصوص اخبار اور مخصوص صحافی تھے جو کہ باقاعدہ طور پر اس کو زیادہ ایگزیجریٹ کر کے جو ہے وہ میڈیا کے اندر پیش کرتے تھے، اور پھر اس کے بعد ایک میڈیا کی ریس، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ کسی ایک ٹی وی چینل کے اوپر کچھ ٹکر چل جائے، خبر چل جائے، تو باقی ٹی وی چینلز جو ہیں وہ اس کے پیچھے دوڑ پڑتے ہیں۔ تو دوسری خبر اسی حوالے سے ہے کہ جب اس قسم کی بیماریاں جو ہیں وہ نواز شریف کی آئے دن اخبارات میں، ٹی وی چینلز کے ذریعے جو ہے وہ سامنے آ رہی تھیں، تو حکومت کے اوپر ایک اخلاقی پریشر جو ہے وہ بڑھ رہا تھا۔ حکومت کے اندر ایک جو طبقہ ہے، ایک جو حلقہ ہے، وہ باقاعدہ طور پر اس بات کا حامی ہو گیا تھا، اور یہ کہنا شروع کر دیا تھا انہوں نے کیبنٹ کے اجلاسوں کے اندر بھی، کہ جس قسم کی اطلاعات اور جو رپورٹس آ رہی ہیں، جس میں سرکاری ڈاکٹرز کی بھی رپورٹ ہیں جن کو یقیناً جو ہے وہ مسلم لیگ نواز نے مینیج کیا تھا، اور ڈیفینیٹلی ان کی ایک بڑی پوری تاریخ ہے لاہور کے اندر اور لاہور کے اداروں کے حوالے سے، اور انہوں نے مینیج کیا، اور اس طرح سے اس کو انہوں نے پیش کیا کہ آج عمران خان نے اپنے ایک بیان میں یہ بتایا کہ جب میاں نواز شریف کی بیماری کے حوالے سے ان کی کیبنٹ کے اندر جب اس کے اوپر بات ہوئی، تو جب طرح طرح کی بیماریاں جو ہیں وہ نواز شریف کی سامنے آئیں، اور انہیں کہا گیا کہ انہیں ہارٹ کی بھی بیماری ہے، اور جو ان کا جگر ہے وہ بھی کام نہیں کر رہا، ان کے گردے بھی خراب ہیں، ان کے پلیٹلیٹس جو ہیں وہ بھی مسلسل گرتے جا رہے ہیں، تو اتنی قسم کی بیماریوں کا سن کر جو ہے وہ جو تحریک انصاف کی جو وزیر ہیں وفاقی شیریں مزاری، ان کی آنکھوں میں جو ہے وہ آنسو آ گئے۔ یہ عمران خان صاحب نے آج یہ بتایا کہ اس قسم کے حالات تھے کہ پی ٹی آئی کے اندر بھی جو ہے وہ لوگ اس بات کو سچ سمجھ رہے تھے، اور یہ جان رہے تھے کہ شاید واقعی میاں صاحب اتنے شدید بیمار ہیں کہ خدا نخواستہ ان کی زندگی کو خطرات لاحق ہیں، اور اسی لیے جو ہے وہ پھر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جب اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے حکومت سے اس حوالے سے ضمانت بھی مانگی گئی، لیکن اس حوالے سے حکومت نے ضمانت نہ دی، اور پھر ایک رستہ جو ہے وہ بنایا گیا نواز شریف کے لیے باہر جانے کا۔ تو اس طرح یہ جو دو آج ہمارے میڈیا کی اہم ترین جو خبریں ہیں جو ڈسکس ہو رہی ہیں، میں نے یہ بہتر سمجھا کہ ان کے حوالے سے جو اپنا ان پٹ ہے، جو اپنے ویوز ہیں، وہ آپ تک پہنچائے جائیں، تاکہ آپ کو یہ پتہ چل سکے کہ نواز لیگ جو آج جلیل شرقپوری کے سر کے اوپر لوٹا رکھ رہی ہے، وہ پاکستان کے اندر لوٹا سازی کی صنعت کی بنیاد جو ہے وہ میاں نواز شریف نے رکھی، اور دوسری جانب میاں نواز شریف اس طرح کی بیماریوں اور اس طرح کے بہانے بنا کر جو ہے وہ پاکستان سے لندن روانہ ہوئے کہ پی ٹی آئی کے وزراء کی آنکھوں میں بھی اس وقت جو ہے وہ آنسو تھے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم ترین معلومات۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ آئندہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔